बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप सबका शुक्रिया कि शॉर्ट नोटिस पे आपने ज़हमत की है। मैं भी कराची से आया हूँ। मेरे साथ राजा नज़ीर साहब मेरे एसोसिएट हैं। जुनेद आवान साहब हमारे एपेक्स के सदर भी है और चेयरमैन भी है, और रेलवे वर्कर्स यूनियन की हमारे साथी है। यासीन अलमानी साहब हमारे एपेक्स के सदर है। सवाल ये है कि 2022 में जहाँ मैं पार्लियामेंट का मेंबर था, वहाँ मैंने एक करारदाद पेश की। तो उस करारदाद में जो मुलाजमीन के रेगुलाइजेशन के हवाले से इशू था, वो करारदाद पास हुआ। पास होने के बाद स्पीकर साहब ने, उस वक्त के स्पीकर साहब ने स्टैंडिंग कमेटी को भेजा, इस्टेब्लिशमेंट को। स्टैंडिंग कमेटी ने उसको अप्रूव की है, और ये है 30 अगस्त 2022 को स्टैंडिंग कमेटी ने कि खसूसी कमेटी बनाई जाए ताकि ये मुलाजमीन को, ये है 30 अगस्त 2022 को। उसके बाद ये नेशनल असम्बली का फिर वो है मेमोरेंडम है ऑफिस 6 सितंबर 2022 को, जो उसको कंफर्म किया। और उसके बाद एक सर्कुलर निकलता है 12 अक्टूबर 2022 को, जिसमें मैं एज ए मेंबर था, और नवीद आमिर जिवा साहब, कैसर अहमद शेख साहब मुस्लिम लीग नून के, और ये अली गौर साहब एबन मुस्लिम लीग नून के, किश्वर ज़हरा साहिबा MQM से, ये स्टार्टिंग में ये 6 रुकनी कमेटी बनी, और फिर कमेटी ने मुतफ़क़ा तौर पे मुझे इसका चेयरमैन मुंतखब किया। उसके बाद एक और सर्कुलर निकलता है, वो सर्कुलर जो है ना, फिर उसमें मज़ीद उसमें जो अहकामात है कि कमेटी के पास क्या क्या अख्तियारात होने चाहिए। उसके बाद एक और सर्कुलर नोटिस निकलता है, और उसमें इन मेंबरान के हवाले से ये है 12 अक्टूबर 2022 का सेंड है। उसके बाद ये मैं तारीख़ बता रहा हूँ आपको, ये नेशनल असम्बली की खसूसी कमेटी के हवाले से जो सर्कुलर था वो आपको बता रहा हूँ। 17 अक्टूबर 2022 को फिर एक और सर्कुलर निकलता है। टर्म्स TORs के तय होता है कि इस कमेटी ने करना क्या है और उनके पास क्या क्या अख्तियारात हैं। और उसके बाद ये जो सबसे इम्पोर्टेंट था, जहाँ हमारे कुछ जजेस साहिबान ये कहता है कि हमारे पास इख्तियार है, हम ये कहता है कि असम्बली के पास इख्तियार है। असम्बली के रूल्स 9 के मुताबिक कोई कोर्ट, चाहे हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, वो पार्लियामेंट की किसी जो उनके अहकामात है, रिकमेंडेशन है, डायरेक्शन है, या स्पीकर के रूलिंग है, उसमें मुदाखलत नहीं कर सकती। आपने पिछले महीनों में भी देखा, सेनेट के हवाले से काफ़ी शोर शराबा उसके हवाले से मचा था उसमें। और ये जो सबसे इम्पोर्टेंट जो रिवाइज सर्कुलर है वो है 11 अक्टूबर 2022 का, ये भी है। और उसमें जो टर्म्स TORs बनाए थे, उसमें टू एग्जामिन द एम्प्लॉइज वेयर सेक्ट रीच डिक्लेरेशन ऑफ सेक्ट रीइंस्टेट एक्ट 2010 का, जो उससे पहले का कोर्ट में था। दूसरा, टू रिव्यू द केसेस ऑफ अफेक्टेड एम्प्लॉइज, ये भी सारा उसमें आ गया। और उसमें कौन कौन सी मुलाजमीन आ रहे हैं: गवर्नमेंट मुलाजिम, अटैच्ड डिपार्टमेंट, ऑटोनोमस बॉडीज़, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, डेली वेजेस, प्रोजेक्ट एम्प्लॉइज, एनी अदर एम्प्लॉइज, और सर्विसेज एज बीन टर्मिनेटेड अंडर एनी अदर रीज़न। ये कमेटी के पास इख्तियार है कि उसके ऊपर अहकाम जाने के। थर्ड जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है द कमेटी शैल इन एडिशन टू पावर ऑफ दी ऑलरेडी अवेलेबल विद दी स्टैंडिंग कमेटी, यानी जितनी भी स्टैंडिंग कमेटी कौमी असम्बली के, वो स्पेशल कमेटी के पास तमाम इख्तियारात मौजूद है। लेकिन उसके साथ साथ ये भी कि आल्सो द अबव पावर्स टू इशू डायरेक्शन शोकाज, यानी इस कमेटी के पास किसी भी महकमे के सरबराह को किसी को शोकाज दे सकता है, डायरेक्शन दे सकता है, और उसके ख़िलाफ़ जो ना जो कार्रवाई है वो कर सकता है। ये नोटिस गालबन किसी के उसमें नहीं आया। फिर उसके बाद जो कमेटी ने जो मीटिंग शुरू की है, उस मीटिंग में तकरीबन टोटल हमने जो मीटिंग शुरू की है 31 मीटिंग, 72 महकमों को, तमाम फेडरल महकमे जो है यानी ऑल तकरीबन 27 जो फेडरल सेक्रेटरीज़ है, उसके साथ साथ हम फिर डायरेक्शन इशू करते थे, रिकमेंडेशन इशू करते थे, और बाकायदा असम्बली के फ्लोर से और असम्बली के रिकॉर्ड भी ये चीज़ आती रही। और इसमें आपको मैं मुख्तसरन बात अगर बता दूँ, फिर ये उसके बाद ये बाकायदा असम्बली की जो बाकायदा एक किताबचा होता है डायरेक्शन का लिए, किताबचा इशू होता है, और उस किताबचे के तहत तमाम जो डायरेक्शन है वो असम्बली के
جو فلور ہے یا اسمبلی کے ریکارڈ میں جب تک اسمبلی رہے گی، اللہ کرے گا ساری زندگی پاکستان رہے سرزمین پہ، تو وہ ریکارڈ ہوگا اور اس کو کوئی عدالت میں چیلنج نہیں کیا سکتا ہے رول 9 کے تحت۔ اب اس میں 2-3 کے پاک ایگریکلچر ریسرچ کونسل جس کی ملازمین 40 سال سے کچے تھے، سپریم کورٹ کا ججمنٹ موجود تو کہ اگر 3 مہینے کے لیے کوئی بندہ کانٹریکٹ پہ ڈیلی ویجز پہ یا ریلوے میں ٹیلے کہتا ہے یہ ایک کانٹریکٹ بیسس کے ایک نام ہے، اگر وہ ہو جائے تو اس کے لیے 3 ٹرم زون پورا کرے یعنی 9 مہینے پورا کرے تو وہ کنفرمیشن کہ وہ آلریڈی جو ہے نا وہ حقدار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو اسلام آباد کی بات بتاؤں، یہاں فیڈرل ایجوکیشن میں 70 گریڈ کی ٹیچر ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں جو ڈیلی ویجز پہ، اور تنخواہ کتنی 20,000۔ آپ یہ سوچو کہ اسلام آباد میں اگر دور دراز گاؤں سے کوئی خواتین آتی ہے تو 10-15 ہزار تم کو کرائے میں پوش ایریے میں، یہاں تو کوئی ایسے کوئی بسیں تو نہیں چل رہی ہے کہ ہر جگہ بندہ پہنچے یا اسکول میں کوئی خاتون پہنچے، اور وہ بھی ڈیلی ویجز پہ، اور ان کی تنخواہ 20,000۔ ہم نے اپنی ڈائریکشن میں ریکمنڈیشن میں یہ بات کہی ہے کہ اگر 37,000 کم سے کم اجرت ہے ایک سرکاری ملازم کا یا کسی مزدور کا، تو ان کا 17 گریڈ کی افسران کا جو ڈیلی ویجز ہے اور 20,000 تنخواہ ہے، وہ ہم نے ڈائریکشن دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ کہی ہے مختلف محکمے کا جو ریلوے کے حوالے سے کوئی اگر ملازم کسی حادثے کی وجہ سے اس کا پاؤں کٹ جائے، ہاتھ کٹ جائے یا وہ انتقال کر جائے کوئی بھی محکمے کا، اس کے لیے ایک پرائم منسٹر پیکیج آلریڈی ایک قانون ہمارے ملک موجود ہے۔ اس قانون کے اوپر میری کمیٹی کے دوران تو عمل درآمد ہوا، کیونکہ ایک الٹرنیٹ شروع کر دیے کہ اس سے پہلے کہ کمیٹی کریڈٹ اٹھا لے، ہم کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اچھا بابا آپ ہی اٹھا لو کریڈٹ، ہمیں تو غریبوں کے ان کے کام سے مقصد ہے۔ وہ آج دوبارہ بند ہو گیا، کسی کو کوئی ریلیف نہیں بنے، بندہ ڈیوٹی کے دوران مر جائے، ڈسیبل ہو جائے، بیمار ہو جائے، کوئی بھی چیز اس کو کوئی ریلیف نہیں ملتی، جبکہ آلریڈی یہ پرائم منسٹر پیکیج کے تحت یہ قانون موجود ہے۔ اچھا اس کے بعد اگر میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کی جو پڑھے لکھا ایک ڈپارٹمنٹ ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن، ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان کی 76-77 سالہ تاریخ میں اس کے ہاں کوئی 54,000 جو ٹیچرز تھے، پروفیسرز تھے، ان کی یہاں کوئی سینیارٹی کوئی قانون موجود نہیں تھا۔ میں نے جو یونین تھی ان کو بلایا، اور یونین کے ساتھ ساتھ میں نے جو وائس چانسلر تھی، جو ان کے لوگ تھے چیئرمین وغیرہ کو بلایا کہ آپ یہ بتاؤ کہ آپ کو 1 ہفتے کا ٹائم دیتا ہوں، آپ 1 ہفتے کے اندر خود آپس میں بیٹھ کے یہ ساری جو سینیارٹی کے رولز ہے وہ بنا لے، نہیں تو پھر یہ کمیٹی جو میرے ساتھ مختلف یعنی پیپلز پارٹی کے تو میرے ساتھ نوی جیوا صاحب تھے، میں خود پیپلز پارٹی سے تعلق، مسلم لیگ نون کے، جمعیت علماء اسلام کے، پی ٹی آئی کے اور ایم کیو ایم کے لوگ یہ موجود ہے، اور یہ بھی ایک اعزاز میری کمیٹی کو حاصل ہے کہ آپ خود یہاں رپورٹنگ کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں یہ واحد کمیٹی تھی جس میں ایک بھی اختلافی نوٹ کسی پارٹی نے نہیں دیا۔ 71 اجلاس ہوئے، ایک اجلاس 10 گھنٹے سے کم نہیں تھا، آپ سب نے بہت سارے دوستوں نے کور بھی کیا اس کو، اور جو نادرہ کا اجلاس تھا وہ صبح 11 بجے شروع ہوا، اگلے صبح 4:15 بجے تک 17 گھنٹے، میں کہتا ہوں دنیا کی تاریخ کا حصہ ہے۔ اب یہ ساری چیزیں تو ہو گئی ہے، ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ میں نے مختصر آپ کو بتایا بہت ساری، اگر سوئی گیس کی میں بات کروں، ایس ایس جی سی کی، او جی ڈی سی ایل کی، ایس این جی پی ایل کی، ان کی بات کروں، نیشنل بینک کی بات کروں، تو ان سب کی جو ایک سینیارٹی، ایون سب سے جو امپورٹنٹ اور مجھے جو ایک ریزسٹنس ملا تو وہ آئی بی سے ملا۔ آئی بی میں جو افسران اس وقت کے 2012 کے 10 کے خورشید شاہ صاحب کی کمیٹی کے جو لوگ دوبارہ بحال ہوئے تھے ان کو سینیارٹی نہیں دیتے، جو افسران اس سے آگے بیٹھے ہوئے تھے اگر یہ سینیارٹی ان کو مل جاتا تو ان کو وہ سپرسیڈ کر لیتے، ان سے یعنی ہائر گریڈ میں وہ بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے لیے کافی انہیں مزاحمت بھی کی ہے، کافی ہلچل بھی کی ہے، کافی ٹیلی فونی بھی کرائی ہے، کافی پریشر بھی ڈالا، لیکن الحمدللہ یہ کمیٹی کسی پریشر میں نہیں ہے، اور وہ بہت سارے ان کو ریگولائز بھی کیا اور ان کو سینیارٹی بھی دی ہے سارے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ آپ کو بتاؤں کہ بلوچستان میں ایک لیویز ہے، لیویز فورس ہے، وہاں 5,000 جو اس وقت لیویز فورس ہے وہ بلوچستان حکومت کے پاس ہے، اور 20,000 جو لیویز فورس ہے وہ وفاقی حکومت کا ہے، اور ان کو اس مہینے کی تنخواہ مل جائے اگلے مہینے کی نہیں پتہ۔ اس کے لیے اس کمیٹی نے ڈائریکشن ایشو کیے تھے کہ آپ یہ کام کریں کہ ان کو آپ مرج کر دیں بلوچستان ایف سی میں،
या उसको आप सेपरेट के तौर पे उनको आप जो पैसे हैं वक्त पे देते रहे, उनका टीएडी है या उसका मेडिकल है, वो नहीं हुआ। आज चलो अल्हम्दुलिल्लाह मौजूदा हुकूमत ने उनको चेंज करके पाकिस्तान कॉन्स्टेबलिटी की है, तो मुमकिन है, अभी तक तो नहीं है, मुमकिन है कि उनको सबको एडजस्ट करे। और इसी तरह जो मैं फेडरल एजुकेशन की बात की है, साथ साथ यूटिलिटी स्टोर, एक शख्स को 100 रुपये के ऊपर टर्मिनेट किया, 100 रुपये के ऊपर। जब कमेटी के दौरान हमने अफसरान से वो सारी मालूमात उसे एक इंटरोगेट किए, यानी सवालात किए है कि ये बताओ उसके पास क्या सबूत है कि एक शख्स को आपने 100 रुपये पे टर्मिनेट किया है, कोई जवाब नहीं था, कोई सबूत नहीं था। वो हमने उनको बाकायदा जो है ना वो फिर डायरेक्शन दे दिए कि आप इनको रीइंस्टेट करें। स्टील मिल के एक इजाज़ नामी अफसर था, जो मुझे अभी तक उसका शक्ल याद नहीं है, शायद कोई मिला हो किसी में, वो शख्स 98 में 17 ग्रेड ऑफिसर अपॉइंट हुआ है और आज भी वो 17 ग्रेड है। भाई क्यों 17 ग्रेड में क्यों है? वो जी जो पहले सेक्ट मुलाजमीन का एक्ट आया था और वो सुप्रीम कोर्ट ने उड़ाया था, तो पहले हमने उसको 18 ग्रेड दिए थे, उसके बाद हमने वापस उसको 17 ग्रेड भेजे। अच्छा भाई, आप एक्ट का आया, एक्ट चला गया। एक शख्स जब 17 ग्रेड में अपॉइंट होता है 98 में, आज 2022-23 चल रहे हैं, तो उसकी अपनी सीनियरिटी कुछ नहीं है। वो स्टील मिल का जो हशर किए वो आपके सामने सूरत हाल है, वो भी है। उसी तरह अगर मैं PIA की बात करूँ, यहाँ पे PIA में जो मुलाजमीन अपॉइंट करते थे और फिर आउटसोर्स करते थे और किस तरह उसको अरसां करते थे आपके सामने। फिर ये पार्लियामेंट के सामने वफाकी मोहतसब आला जो ख़ुद पिछले 10 साल से रिटायरमेंट के बाद बैठे हुए, और उसका रजिस्ट्रार पिछले 21 साल से उन्होंने एक लिस्ट भेजी कि आप हमें ये रेगुलाइज कर दे। और लिस्ट को हमने उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर रेगुलाइज किए, उसमें